चलें जी, चलें। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 92 सबसे पहले किसके लिए पढ़ेंगे? कानून के लिए। कानून के लिए। कालून के लिए। वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। अब वलक़द पे जैसे इजहार किया, इदगाम के लिए कौन कौन रुक गए? बसरी, बसरी, शाम, हिशाम, असहाब। असहाब। बसरी, शाम, असहाब। जा आप तवसुत किया तो तूल के लिए कौन रुक गया? इमाम इमाम वर्ष। वर्ष। वर्ष रुक गया। और इमाला के लिए कौन रुक गया? इब्ने ज़कवान इब्ने और ज़कवान, बस इब्ने ज़कवान। हमजा बसरी खलफुल आशिर नहीं रुक ज़कवान। सकते क्योंकि वो ऑलरेडी कहाँ पे रुके हुए हैं? वलक़द वलक़द पे। वो अलाक़द पे रुके हुए हैं। ठीक है सुमैया? सुमैया को समझ आई? ठीक है। चलें, कुम पे जैसे ही आदमी सिला किया तो यहाँ पे सिला कानून रुक मक्की गया। अबू जाफर का कानून सिला। मकी अबू जाफर का। कौलुन मकी अबू जाफर। फिर मूसा पे कोई रुकेगा? नहीं, नहीं, क्योंकि वर्ष भी पीछे खड़े हैं, बसरी भी पीछे हैं, असहाब भी पीछे है। पीछे हैं। ठीक है, पीछे। वर्ष खड़े हैं जहाँ पे तूल करने के लिए, बसरी और असहाब रुके हैं वलक़द पे इदगाम के लिए। फिर बिलबय्यिनात, तुम सूसी भी बसरी के शागिर्द हैं। तुम इत्तख़ज़्तुम, जैसे यहाँ पे इदगाम हुआ तो इजहार के लिए कौन कौन रुक गए? हफ्स और रुवैस मक्की पीछे रुके हुए हैं। हफ्स और उवैस। ठीक है, सारे यहाँ पे हफ्स और उवैस रुके हैं। हाँ। फिर है सुम्मा इत्तख़ज़्तुम अल-इज्ला मिन बअदी व अंतुम ज़ालिमून। अब सबसे पहले किसको ले आएंगे? पहले हम हफ्स और रुवैस को लेके हफ्स और आएंगे। उवैस को लेकर आ जाएंगे। सुम्मा इत्तख़ज़्तुम अल-इज्ला मिन बअदी व अंतुम ज़ालिमून। फिर पीछे से सिला। सिला, कालून मकी जाफर का सिला। अब जब कालून पढ़ेंगे, वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल। अब यहाँ पे सुम्मा इत्तख़ज़्तुम जैसे ही पढ़ा तो कौन रुक गए? मक्की। मक्की रुक गए। फिर वो पढ़ेंगे सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। सिला भी सॉल्व हो गया। अब किसको ले आएंगे? अब हम लाएंगे वर्ष। वर्ष को। वलक़द जाअकुम मूसा मूसा बिलबय्यिनात। अब हम लाएंगे इब्ने ज़कवान को। इब्न ज़कवान, शाबाश। वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनात। अब बसरी को। बसरी। हाँ, अब जब बसरी आएंगे तो उनके लिए हम एक तो तकरील कर देंगे, दूसरा बिलबय्यिनाति सुम्मा पे पहले दूरी बसरी का इजहार होगा ना। इजहार और फिर सूसी का इज़हार, इदगाम। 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 वलक़द जाअकुम मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल बिलबय्यिनात सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल। ठीक है, मूसा बिलबय्यिनाति सुम्मा, फिर बिलबय्यिनात सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल। अब जैसे बसरी ने पढ़ा वलक़द जाअ, ठीक है, वलक़द पे इदगाम किया और जाअ पे पढ़ा, तो यहाँ पे इमाला के लिए कौन रुक गए? खलफुल आशिर। हाँ, खलफुल खलफुल आशिर, इमाम हमजा। इमाम हमजा। हमजा। हाँ, किसाई भी करते हैं जहाँ पे इमाला। नहीं। तो किसाई नहीं ना रुकेंगे, बस खलफुल आशिर रुकेंगे और इमाम हम्म हमजा भी रुकेंगे। ठीक है। राबिया कोई बात समझ में आई कि जहाँ पे सिर्फ हमजा और खलफुल आशिर क्यों रुकेंगे? क्योंकि सिर्फ उन्हीं दोनों का इमाला है, बाकी हिशाम और किसाई का इमाला नहीं है, लिहाजा वो नहीं रुकेंगे। ठीक है, जी। ठीक है। चले आगे। उन्होंने पढ़ा मूसा, तकलील की, तो साथ कौन चल रहा था? बसरी। बसरी के साथ कौन चल रहा था? बसरी को तो हम पढ़ रहे थे ना, बसरी के साथ कौन चल रहा था? हिशाम और किसाई चाहिए। हिशाम और किसाई चल रहे थे, शाबाश। ठीक है, तो हिशाम किसाई आके मूसा पे रुक जाएंगे क्योंकि बसरी ने तकलील कर दी थी, और हमजा और खलफुल आशिर जाअकुम पे रुक जाएंगे। ये बात क्लियर है? जी जी। भाई। चले अब पहले किसको ले आ जाएंगे? हिशाम और किसाई। शाम को। हाँ, पहले हिशाम को पढ़ देंगे मूसा फतहा, फिर किसाई को। किसाई का इमाला मुझसे मुंह से, फिर पीछे से किसको लेकर आ जाएंगे? ये खलफुल आशिर इमाम हमजा इब्ने को जा। ज़कवान को। नहीं, वो तो मैं ने ठीक बताया, खलफुल बाकी कोई नहीं ठीक बता रहा। चले बताए कौन आएंगे जहाँ सब? इमाम हमजा।
ठीक है, जहाँ पे हमने हमजा और खलफ अल आशिर को ठहराया था। हाँ जी। ठीक है, सो पहले फिर इमाम हमजा आ जाएंगे। वलक़द जीअकुम मूसे। अब अब खलफुल आशिर। खलफ अल आशिर। वलक़द जीअकुम मूसे बिलबय्यिनाति सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल मिन बअदिही व अंतुम ज़ालिमून। समझ आया ऐसा है कि जी आपने बाजी एंड अल्हम्दुलिल्लाह। जब हमने एंड से लाएंगे जा से एक तो सेकंड, एक आपने सेकंड, राबे भी बोल रही इसमें मुझे एक समझ नहीं आ रहा, पर जी समझ गया। जी, मद मुत्तसिल की वजह से। ठीक है, हमजा ने तूल करना था तो खलफुल आशिर ने तवस्सुत, इसलिए अलग अलग आया। अगर लेट सपोज मद का इनका क्लैश ना होता तो साथ मुआफिक हो जाते हैं दोनों। जी राबिया। नहीं, मैं ये पूछ रही थी, जब हमने यहाँ तक तो मैंने पढ़ लिया ना, बसरी को लेके आए। बसरी के बाद आपने बताया यहाँ पे हमने रोका था हिशाम और खलफुल आशिर को। नहीं नहीं, हिशाम और खलफुल आशिर नहीं, हिशाम और हमजा रुके थे जहाँ पे माला के लिए। सॉरी सॉरी, मेरा मिक्स हो गया। वही मैं यहाँ सुना नहीं था ना, मैंने यहाँ पे रुक गए खलफुल आशिर इमाम हमजा। अच्छा अच्छा, हाँ फिर जी, ठीक यहाँ है, हमजा और खलफुल आशिर माला के लिए रुक गए जहाँ पे। आगे चलने वाले कौन है सिर्फ बसरी के साथ अब? सामने की साई थे। हाँ, असहाब में किसाई और साथ में हिशाम, तो हिशाम और किसाई साथ चल रहे हैं। जैसे अबू उमर बसरी ने पढ़ा मूसे, यहाँ पे तकलील की, तो यहाँ पे कौन रुक गए? हिशाम और किसाई। हाँ जी, ठीक है, सो फिर हमने दूरी बसरी और सूसी को सॉल्व करने के बाद पहले यहाँ से मूसा से हिशाम को पढ़ा, देन किसाई को, फिर जहाँ से ठीक पहले हमजा आ गए, देन खलफुल आशिर। ठीक ठीक, ये तो समझ आ गया इंशाल्लाह। चलिए आगे है, वइज़ा अख़ज़ना मीसाक़कुम व रफ़अना फ़ौक़कुम अत-तूर ख़ुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वस्मअू। आपका होमवर्क, होमवर्क क़ालू समिअना व अصयना वअशरिबू फ़ी क़ुलूबिहिमुल इज्ल बिकुफ़्रिहिम भी आपका होमवर्क। आगे देखें, अब सबसे पहले आ जाएंगे क़ालून। मद मुनफ़सिल पे क्या, मीम जमा पे क्या कर देंगे? अदम अदम सिला सिला। अद में सिला। और मद मुनफ़सिल पे क्या कर देंगे? कसर कसर। कसर। कुल बि'स मा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन। पूरा ठहरवाएं, बि'स मा पे कौन रुक गए? वर्ष वर्ष सूसी अबू वर्ष जाफर सूसी अबू जाफर। वर्सो से अबू जाफर। यअमुरु, यअमुरु पे भी इब्दाल के लिए नहीं रुक सकते क्योंकि सारे के सारे इब्दाल वाले कहाँ रुके हुए हैं? भी इस बे समा पे समा पे। बेसमा पे। अब यअमुरु के रॉ पे कौन रुक जाएंगे? दूरी दूरी बसरी बस अबू अमर दूरी। बसरी पे पूरे के पूरे रुक जाएंगे। अबू अमर बसरी पूरे के पूरे रुक जाएंगे। नहीं नहीं, कह दूरी बसरी, दूरी रहे बसरी। हैं ना दूरी बसरी रुकेंगे, सिर्फ दूरी हाँ बसरी। जी, ठीक है, सूसी बेसमा पे रुके हुए हैं, लिहाजा यअमुरु के रॉ पे सिर्फ कौन रुक जाएंगे? दूरी दूरी बसरी। बसरी। दूरी बसरी दूरी बस, सही। अच्छा जी, यअमुरुकुम के मीम पे कौन रुक जाएंगे, मीम जमा पे? कालून और कालून अबू जाफर की अबू मक्की। जाफर नहीं रुकेंगे, कालून और मक्की रुकेंगे। ऐसा नहीं रुकेंगे ना, कालून मक्की रुकेंगे इधर। हाँ जी, कौलुन मक्की रुक जाएंगे। मुजाफर तो पीछे खड़े हैं ना बेसमा पे इब्दाल के लिए। जी। जी बस। चले, बिही पे जैसे ही कसर किया तो तवस्सुत तवस्सुत और और तूल तूल, वाले तूल वाले तवस्सुत और रुके, तूल, तूल तूल वालों वाले में सिर्फ कौन रुक जाएगा? हमजा इमाम हमजा। इमाम हमजा, शाबाश। आगे कोई रुकेगा कसर वालों में? नहीं नहीं। रुकेगा। नहीं नहीं रुक बाजी नहीं। चले, अब कसर सॉल्व हो गया, आप किसको लेकर आ जाएंगे? तवस्सुत। तवस्सुत तवस्सुत को। को। कुल बि'स मा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन। तवस्सुत वालों में से कोई रुकेगा आगे? जी नहीं रुकेगा। मुतवी का सकता सिर्फ। शाबाश, ठीक है, मुतवी का सकता। हाँ हाँ। ठीक है। ठीक है। इमामी महमूजा। हम्म, सो ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन। समझ आई इस बात की? जी जी जी, जी हो बाजी गया बाजी। क्लियर। चले, अब तवसुत भी सॉल्व हो गया, पीछे से किसको ले आएंगे? अब हम ना हमजा यहाँ का हमजा का तूल ले आएंगे हमजा का तूल। अब जब हमजा का तूल लेकर आएंगे तो मीम में जब महमूजा पे पहले क्या आएगा पूरे हमजा का? अदमी अदम सकता में सकता। अदम में हद सकता। में फिर सकता। खलफ की दूसरी वजह सकता सकता। सकता। और मुमिनीन पे दाल करना ना भूलिएगा हमजा के इब्दाल लिए। कुल महमूजा बि'स मुदाल। मा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन। ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन, ये भी हो गया। अब पीछे से क्या उठाएंगे? अब हम लेके आएंगे सिला दूरी बस। अब हम कालून का नहीं, हाँ। दूरी बसरी को लेके आएंगे ना पहले। पहले किसको लेकर आएंगे, सोच लें भाई, सहारा करें। कालून का सिला
قالون کا صلہ. ٹھیک ہے، پہلے صلہ لے کر آئیں گے کیونکہ نام پہلے قالون کا ہے نا. صلہ پہلے کسر کے ساتھ آ جائے گا، دین صلہ توسط. توسط. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. اب دوری دوری بصری بصری. آئیں دوری گے. بصری. اب دوری بصری کی مقدم وجہ مجھے بتائیں کون سی ہے؟ اختلاس. اختلاس. سو دوری بصری کی مقدم وجہ اختلاس ہے، اور اس کے ساتھ آگے مد منفصل پہ ہمیں کیا کیا پڑھنا ہے؟ کسر اور توسط. کسر اور توسط. شاباش. ٹھیک ہے، اختلاس کے ساتھ پہلے ہم کسر کریں گے، پھر توسط کریں گے، پھر اسکان کے ساتھ کسر اور پھر توسط. کسر اور توسط. شاباش. کسر اور توسط. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم به إيمانكم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. ہضم ہوا؟ جی جی دوری باجی. بصری. چلیں اب پھر پیچھے جائیں گے، کس کو اٹھائیں گے؟ پہلے ورش کو. ورش کو. اب ورش کا مد بدل میں کسر بھی ہے، توسط بھی ہے، اور طول بھی. طول بھی ہے. ہے. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم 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 إن كنتم مؤمنين. مد بدل کے طول کے ساتھ مد عارض میں طول. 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 ویری گڈ. اچھا، بی سما پہ جیسے ہی ورڈ سے ابدال کے ساتھ ساتھ کون چلے؟ سوسی اور ابو جعفر. سوسی اور ابو جعفر. کہاں جا کے رک گئے سوسی؟ اسی یا رک گئی. پہ. پہ. کہاں پہ رک جائیں گے؟ یا یا امرکم. بھی پہ. یا امورو کے را پہ. ہاں جی. ٹھیک ہے، یا امورو کے نہیں جی جی پہلے پھر بھی ابدال ہو گیا یا مرو. ہاں ابدال تو ہوتا ہے، امر ہے نا. ٹھیک سو ہو یا گیا. امورو کے را پہ امام سوسی اسکان کے لیے رک جائیں گے، رائٹ. جی ہو گیا. اور ابو جی جعفر باجی. کہاں رک جائیں گے؟ تم پہ. صلہ قم کے پہ. لیے کم پہ. شاباش. تو پہلے کس کو لے آئیں گے؟ ابو پہلے جعفر. ابو جعفر. نہیں کھڑے ہیں تو سوسی کو لے کے آئیں گے نا پہلے. ایک ہاں ہی تو کلمہ بنے. جی ٹھیک ہے، کلمہ تو ایک ہے نا. جی یہ نہیں ڈیپینڈ کرتا کہ اچھا ہم نے کہ اچھا اس پورے کلمہ میں ابو جعفر کم پہ کھڑے ہیں، سوسی یا امرو کے رو پہ، تو پہلے ہمیں ابو جعفر کو لینا ہے، ایسے نہیں ہے. ٹھیک ہے، پورے کلمہ میں اگر میم میں جمع پہ ابو جعفر کھڑے ہیں یا امرو کے رو پہ سوسی کھڑے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے پہلے کم کو سالو کرنا ہے پھر یا امرو کے رو کو. کلمہ ایک ہے. جب کلمہ ایک ہوگا تو جب ایک ہی پوائنٹ پہ بہت سارے قرآ کھڑے ہوتے ہیں تو ہم نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ ترتیب میں ترتیب جاتے کو. ہیں. ٹھیک ہے، جم الجم کے ترتیب کو follow طریقے میں کرنا. آپ کو پورے کلمہ کو کنسیڈر کرنا ہوتا ہے. جم الجم کے طریقے میں آپ کو پورے پورا کلمہ کلمہ. کو کنسیڈر کرتے پورے کلمہ کو کنسیڈر کرنا ہوتا ہے. تو اب بتائیں کون آ جائے گا پہلے؟ ہیں. پہلے سوسی آئیں گے سوسی. پھر ابو جعفر. ویری گڈ. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. ابو جعفر. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. کلیئر؟ جی بھاجی ابدال ہوگا نا مومنین. وہ میں نے نہیں کیا ابدال، سب کی طرف سے کیا میں نے. ان کنتم مؤمنین. جی چلیں جی. اپنی طرف سے نا میں ٹھیک پڑھی تو بتا دیا کریں، کبھی بھی وہ کچھ الٹا انسان بول کچھ رہا ہوتا ہے پڑھ کچھ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آگے ہے قل ان كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت ان كنتم صادقين. دل کر رہا ہے یہ حمزہ کے لے کر آ دوں آپ کو، حمزہ کی وجہ سے. چلیں تھوڑا سا بتا دیتی ہوں. قالون قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. قل إن كان. ساکن المفصول ہے ہاں نا کون یہاں کون پہ. رک جائے گا؟ ساکن المقصول. امام ورش ورش نقل کے لیے رک جائیں گے اور خلف کا سکتہ اور خلف اور متوی کا المتوی. سکتہ. ورش کی نقل الحرکہ، خلف کا سکتہ اور متوی کا سکتہ. اور کون سی وجہ روانہ ہو جائے گی؟ ادنے امام سکتہ. حمزہ کی.
ہاں جی پورے حمزہ کا عدم سکتا. اب دیکھیں یہاں پہ چونکہ دو وجوہ تھی نا خلف کی، تو ایک جی کاپی ہم نے تیار کر دی، باقی پورے حمزہ کو روانہ بھی کر دیا ہم نے، رائٹ. جی جی باجی. جی باجی. آگے انہوں نے پڑھا لکم الدار والآخرۃ، یہاں پہ کون رک جائیں گے؟ خلاد حمزہ کا بعد میں سکتہ امام رک جائے حمزہ. گا. ہوں ہاں حمزہ کو امام پوچھ رہی ہے حمزہ نا. کا سکتہ. ہاں جی حمزہ کا سکتہ رک جائے گا. خلاد کی دوسری وجہ میں سکتہ کا کیا بنے گا؟ وہ پھر چلی گئی تھی قانون کے ساتھ. ہاں جی ٹھیک ہے. لامل پہ ہاں پورے حمزہ کا سکتہ ہے، خلاد کی دوسری وجہ میں سکتہ ہے. کیا اختلاف ہے؟ یہاں پہ ہے امام حمزہ کا سکتا، خلاد کی دوسری وجہ میں سکتا. ہاں تو جی تو قانون کے ساتھ کون موافق ہو جائے گا؟ خلاد. خلاد. تو رک کون جائیں گے؟ امام حمزہ پورے. امام حمزہ پورے کے امام پورے. حمزہ. ٹھیک ہے. اب دماغ اگر سوچے کہ خلف تو پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، تو خلف کی ایک کاپی پیچھے کھڑی ہوئی ہے، صحیح ہے. جی جی چلے پھر الناس پہ دوری بسری رک جائیں گے، اور کنتم پہ صلہ رک جائے گا. لے آئیں گے پورا کو. جی باجی. چلے جی ہاں پہلے باجی. صلہ آ جائے گا، پھر دوری بسری آ جائیں گے، پھر لامل سکتا آ جائے گا. بے شک بیچ میں ہی کہیں روک دیجیے گا، ٹھیک ہے. عند اللہ پہ روک دیجیے گا بے شک. اچھا پھر ورش کو لے کر آئیں گے، ورش کا مد بدل تینوں وجوہ پڑھ دیں گے. پھر خلف کا جب سکتہ لے کر آئیں گے، خلف کا سکتہ جب کریں گے قل ان پہ، تو لامل پہ کیا پڑھیں گے ان کے لیے؟ سکتہ. یہاں میں سکتا کریں گے نا، سکتا خلف کا تو سکتا ہی بنے گا نا. کیا ہو گیا؟ خلف کے سارا لیے آخری وقت کا بتا رہی ہوں میں، وقت مسئلہ لامل کا پوچھ رہی ہوں. ٹھیک ہے. قل ان کانت پہ جب ہم سکتہ کریں گے، تو الآخرہ پہ خلف کے لیے صرف سکتا سکتا ہو سکتہ آ جائے گا، ہو کیونکہ جائے گا خلف نا. کے لیے لامل پہ کوئی اور آپشن نہیں ہے. نہیں. نہیں ہے. چلیں آگے دیکھیں. وَلَن يَتَمَنَّوْا، یہ میں کراتی ہوں. سب سے پہلے آ جائیں گے قالون. وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. اب وقفاً ساکن المفصول آ رہے ہیں. میں نے کیا بتایا تھا؟ ورش کے لیے نقل الحرکہ ہوگی، امام حمزہ کے لیے امام حمزہ کا نقل بھی الحرکہ نقل الحل. اور نقل الحرکہ، دین پلس عدم عدم سکتہ. سکتا. عدم سکتہ، اور خلف کی تیسری وجہ سکتہ. سکتا. سکتہ. اب انہوں نے پڑھا وَلَن يَتَمَنَّوْهُ، سو ولن پہ کون رک جائیں گے؟ خلف خلف. حمزہ. خلف حمزہ. ٹھیک ہے. خلف کی تین وجوہ ہیں، اس کا رولا تو یہیں پہ روک گیا. ٹھیک ہے. سو خلف یہاں پہ روک گیا. وَلَن يَتَمَنَّوْهُ پہ، يَتَمَنَّوْهُ پہ کون رک جائیں گے؟ مکی. مکی مکی. مکی. بما قدمت ایدیہم. اب ورڈ. دیکھیں ہاں سب سے پہلے تو ورش کی نقل الحرکہ رک جائے گی. متوئی کا سکتا، ورش کی نقل متوئی کا سکتا، کیا اس میں کوئی شک ہے؟ نہیں. جی نہیں. باجی یہ تو رکھیں گے. یہ تو کلیئر ہے. اب آ جاتے ہیں حمزہ پہ. حمزہ کی کس شاگرد کو ہم نے پیچھے ٹھہرایا ہوا ہے؟ خلف خلف کو. کو. خلف کو. پیچھے صرف کون بچا؟ یہاں پہ خلاد. بچ خلاد. اب خلاد کی وقفاً ساکن المفصول پہ کون کون سی وجہ ہے؟ اس پہ خلاد کے لیے ایک تو نقل. نقل الحرکہ ہوگی اور عدم سکتا. ویری گڈ. ٹھیک ہے. نقل الحرکہ اور عدم سکتا، کیونکہ ہم نے کہا پورے حمزہ کی نقل الحرکہ، پورے حمزہ کا عدم سکتا، اور خلف کی تیسری وجہ سکتا، رائٹ. جی ادھر سے مجھے ہوم ورک یاد آیا. ہوم ورک کیا میں نے بولا تھا لامل وصلاً وقفاً لکھیں گے کمپیئر کر کے جی ساکن باجی. المفصول وصلاً وقفاً. کیا ہے ہوم ورک. ہاں ٹھیک ہے. جن نے کیا ان کو باجی ایسے تقلیل صحیح والا یاد بھی کر لیا. ہے. اے قربان، اللہ مبارک لک. باقی نے بھی کیا تقلیل والا؟ تقلیل والا نہیں کیا، انشاءاللہ وہ کل کریں گے. ہاں ضرور آپ لوگوں نے کر لینا، آج ہی کر لیجیے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. سو یہاں باجی پہ یہ جی کلمہ ایدیہم پہ کوئی اختلاف ہے؟ او ہاں ہے نا. ایدیہم پہ ہا کا ضمہ بھی تو ہے یعقوب کا. جی باجی. ہاں ایدیہم ہم ہما ہونے سے ما قبل یا ساکن آ رہی ہے، تو میں بالکل بھول گئی تھی. سمجھ یہاں تک سمجھایا تھا قدمت تک، اور پھر ایدیہم تو بتانا ہی بھول گئی تھی. چل جزاک اللہ خیر. یس یعقوب کا ہے سکتا بھی، یعقوب کا ہا کا ضمہ بھی ہے. تو اٹس مین سو قدمت پہ امام ورش کی نقل رک گئی، اور خلاد کا وہ نقل الحرکہ اور نقل عدم الحرکہ رک جائے گی، اور متوئی کا سکتا، اور خلاد کے عدم سکتا کیا کیا بنے گا؟ وہ قانون قانون کے کے والا آ ساتھ جائے چلی گئی تھی. قالون کے ساتھ موافق ہو گیا. اور ایدیہم پہ ہا کا ضمہ کس کے لیے؟ گا. یعقوب. یعقوب کے لیے، جو کہ میں کل نہیں بتایا تھا آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے. سو یہ ہا کا ضمہ ڈال دیں. ہم ہما ہونا سے ما قبل یا ساکن آ جائے تو یعقوب کے لیے ہاں یعقوب یعقوب کے کے لیے. لیے ہا کا ضمہ پڑے گی. ہا کا ضمہ پڑیں گے. چلیں اب وقفے قریب سے سب سے پہلے کس کو لے آئیں گے؟ پہلے ہم یعقوب. نہیں یعقوب کو لے کے آئیں گے. ہوں دین پہ لے ہاں دیکھیں جو نقل الحرکہ ہوتی ہے یا جو سکتا ہوتا ہے نا، وہ پہلے والے کلمہ پہ رکا ہوتا ہے.
ٹھیک ہے، یعنی اگر یہ ہم کہیں گے نا متوی کا سکتا ہے تو وہ قدمت پہ رکا ہوا ہے. ورش اور جی خلاد کی جو نقل ہے وہ بھی قدمت پہ رکی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، ہاں تو جی پہلے جی کس کو لائیں گے؟ پہلے بھی یعقوب کو یعقوب کو. قدامت، سو ایدیہم آ جائے گا دین. پھر ہم ورش کو لے آئیں گے چلائیں گے. ٹھیک ہے، ورش کی نقل الحرکہ. ورش کی نقل الحرکہ کے ساتھ کون موافق ہو جائے گا؟ لاد. حمزہ کی نقل الحرکہ. ہاں، حمزہ کی نہیں، خلاد کی، کیونکہ خلاد تو خلات کی. جی جی تو بتائیں. بیما قدمت ایدیہم. پھر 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 متوے کا سکتا متوی کا شاباش. سکتا. تو بیما قدمت ایدیہم. پھر پیچھے سے کس کو لے آ جائیں گے؟ مکی کا سیلا. مکی کا سلام. مکی کا وَلَن سیلا. يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. اب پیچھے سے ہم نے کس کو لانا ہے؟ خلف حمزہ. خلف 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 کو. الحمزہ کو. اچھا، جب خلف الحمزہ کو لے کر آئیں گے تو ساکن المفصول پہ مجھے بھی ترتیب وجہ بتائیں. نمبر 1. نقل نقل الحرکہ ہوگی. نقل نمبر 2. الحرکہ. عدم پھر سکتا. عدم سکتا نمبر عدم 3. سکتا. سکتا سکتا. تیسری وجہ سکتا. وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. نیکسٹ یہاں ون پہ پہ. آپ جی یہاں پہ جب آپ خلف کے لیے عدم سکتا وہ کیا، پھر ہم اس کو نقل الحرکہ نہیں پڑھیں گے ادھر. نقل الحرکہ الگ وجہ ہے، پھر عدم جی سکتا الگ وجہ ہے، سکتا الگ وجہ ہے، یعنی اوورال 3 وجوہ ہیں. پہلی نقل قدمت ایدیہم، پھر عدم سکتا قدمت ایدیہم، اور پھر سکتا قدمت ایدیہم. صحیح ٹھیک ہو. ہے. ٹھیک. اگر آپ عدم سکتا پڑھ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے عدم نقل بھی کر رہے ہیں، یعنی آپ اس کو نارمل پڑھ رہے ہیں، حفظ کی جیسا پڑھ رہے ہیں. اچھا میں ہم سمجھی شاید نقل الحرکہ ہو گیا نہیں، میرے نقل ساتھ. الحرکہ الگ وجہ ہے. ٹھیک ہے، نقل کہتے ہیں حمزہ کی حرکت ما قبل ساکن حرف کو دیکھ کے حمزہ کو حذف کر دینا، تو اس کی ایک جی پراپر الگ وجہ ہے وقفن. ٹھیک ہے، اور پھر ایک عدم سکتا الگ وجہ ہے پراپر، اور پھر سکتا ایک الگ وجہ ہے پراپرلی. سو تینوں کو آپ مکس نہیں کر سکتے کہ آپ کہیں آپ ایٹ اے ٹائم نقل بھی کر رہے ہیں، ایٹ اے ٹائم عدم سکتا بھی کر رہے ہیں، یا عدم نقل بھی کر رہے ہیں. ایٹ اے ٹائم پاسبل ہی نہیں ہے. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. ہاں. جی وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ. بلکہ ملا کے پڑھیں گے أَلْفَ سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. کیا آپ کا ہوم ورک ہے. اچھا آگے ہے، ذرا اس کو دیکھیں. چلے اگلی آیت کا ذرا میں اختلاف آپ کو بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه پہ مکی کا سیلا. مکی کا صلہ ہے، ضمیر سے ما قبل حرف ساکن ما بعد متحرک. وہدا. وہاں پہ خلف حمزہ کا یہاں آدمی پر خلف حمزہ. خلف حمزہ کا خلف میں بولنا وبشرا. وہاں پہ ہدا والا ہے. نہیں، خدا کا بشرا الف مکسورہ سے ما قبل را آ رہی ہے. نصارى والا نصارا والا. ٹھیک ہے. نصارہ. نصارا. ورش کی تقلیل بصیر اصحاب کا إمالة امالہ. امالہ. اور للمؤمنین پہ ابدال. إمالة کا ابدالی. حمزہ کا بھی ہوگا. ابو عمر بصری. ابو عمر بصری اور اصحاب کا امالہ نصارہ پہ. وہ کافرین وغیرہ جس میں دوری کی سائی ہے. ٹھیک ہے نا. ابصار والا ہے، یا جو ہے کافرین والا جس میں دوری کی سائی ہے. صحیح ہے. سو بشرا پہ ورش کی تقلیل بصری اصحاب کا امالہ. للمؤمنین پہ کتنے لوگوں کا ابدال؟ 4 لوگوں کا. 4 لوگوں کا. پھر من كان عدوا لله وملائكته مد متصل ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. للكافرين پہ ورش کی تقلیل بصری. کا بصری امالہ. إمالة کا امالہ. بصری کسائی رویس کا امالہ. بصری دوری کی سائی اور رویس کا امالہ. ٹھیک ہے. بصری دوری کی سائی رویس کا امالہ. اچھا اب یہ ذرا کلمہ دیکھیں. آیت نمبر 97 میں آ رہا ہے کلمہ جی قل من كان عدوا لجبريل. آ رہا ہے. جی جی. جی جی بجی. اس کلمہ کو نارمل پڑھنے والے ہیں، اوپر نارمل والے لکھ لیں، سائڈ پہ سارے ڈفرینٹ اختلافات لکھ لیجیے گا. مدنیان، بصریان، شامی اور حفص. ٹھیک ہے. جبریل نارمل. کلمہ کو نارمل پڑھیں گے، مدنیان، بصریان، شامی اور حفص.
जिब्रील कलमा को नॉर्मल पढ़ेंगे, नहीं जैसा लिखा हुआ है। मदद मदनियान, जी आगे बसरियान, हाँ, शामी, शामी हफ्स। ठीक हफ्स है, ये आया के ऊपर ही लिख लीजिएगा। लिख लिया? जी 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 बाजी। बाजी। अच्छा, अब जी जरा बाजी। स्क्रीन को देखें। लीजब रीला, समझ आ रहा है कैसे लिखा हुआ है मैंने? जी पहले हम बाजी। इधर लिख लेते हैं। ठीक है, लीजब रीला कैसे लिखा हुआ है ये? लिजब लिजबरीला। लिजबरीला। हाँ, ये इमाम मक्की ने पढ़ना है। कॉपी कर लेंगे? जी। बा को सक- हाँ, बा ऑलरेडी साकिन है। ठीक है, जीम पे हाँ, जबर डाल रहे हैं। जीम पे जबर, हाँ बस। लिजब ईला। ठीक। हाँ, स्क्रीन ना देखिएगा राबिया, ठीक है? किसी नहीं और के मैं नहीं लिए शेयर की हुई मैंने। जी ठीक। हाँ जी, मक्की ठीक है ठीक है, हम तो स्क्रीन को नहीं देखेंगे, किसी और ठीक हो के लिए गया। शेयर हुई। ठीक हो गया। राबिया? जी देखती मैं लिख रही थी ना, मैं लिख रही थी जिला। चले वो स्क्रीन को मैं देखिए। शाबाश, इतनी लंबी खताई से बचने के लिए कि मुझे कम बोलना पड़े, मैंने आप लोगों के लिए इख्तिलाफ प्रॉपरली प्यारी राइटिंग वाला मंगाया। जी चले, फिर शोभा ने पढ़ना है लीजब। देखें क्या लिखा हुआ है, लीजब रईला। रईला रा एला। देखें, रा जबर रा, हमजा जेर ई, लाम जबर ला। लीजब रईला रईला। रा जब ईला एला। ठीक है, जब लीजब रा एला। लिजबराइला। लीजब रा एला कैसे? जब रह लिजबराइला। हराबे पढ़ के बताएं। लिजब रईला हाँ जी। लिजब शोबा फिर असहाब का देखें क्या लिखा हुआ है। सांप सांप पढ़ेंगे लिजब हाँ जब जब रईला हाँ, लीजब रा ईला। ठीक है, लीजब जाय रा ईला कैसे पढ़ेंगे? लिजब रईला मतलब या तो हमजा देंगे। हमजा के बाद या मद्दा भी लग जाएंगी। ठीक है, लीजब रा ईला। इस पे हरकत इतनी नहीं लगी हुई, लगा लीजिएगा। ठीक है, बाजी, और लीजब रॉ रा पे सिर्फ जबर ईला। है? जी जी, रा भी ज़बर है। वाह, रा पे जबर, मैंने तो जी जेर जी। लगा दी। लिजब रईला ईला लिजब रईला कौन है? असहाब। ठीक है, ई को लंबा करना कोई ना भूले, पता लगे लीजब रा ईला शोभा के जैसा पढ़ रहे हो। लिजब रईला लिजब रईला अजी थर्ड वाला ईला है, जी, यही मद्दा ईला साथ में। या मद्दा के साथ है। लीजब रा ईला शोभा है, और लीजब रा ईला असहाब है। लिजब रईला मेरा लिजब ईला। लिजब चले, ये लिख शोभा के लिख। लिए ये एक दफा पढ़ के बता दें, एक दफा और जल्दी क्या पढ़े शोभा के लिए। नहीं, मुझे $1000 भेजेंगी फिर पढ़ के बताऊंगी। हे हे ठीक। लड़कियों, लीजब रा ईला। लिजब रईला ठीक हो गया जी। क्या कह रही सर? जी लिजब रईला लिजब रईला। हम्म चले, बिल्कुल खामोश हो जाए, मैं पढ़ के बता रही हूँ, बस आखिरी दफा पढ़ के सुनाऊंगी बस। मक्की पढ़ेंगे लीजब रीला। शोभा पढ़ेंगे लीजब रईला। और असहाब पढ़ेंगे लीजब रईला। बस। अब जिसने सुनी हुई वो रिकॉर्डिंग से सुन के बार बार अपनी इस्लाह करेगा। ठीक है? जी हाँ, इंशाल्लाह। बस सायरा, अब तुम्हारा काम खुद ही समझना है। अच्छा, अब जरा आगे हैं। लिख लिया? जी अच्छा, फिर जी अगली आया बाजी। में देखें, मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिही व रसूलिही व जिब्रील। फिर जिब्रील कलिमा आ रहा है, मुझे बताएं नॉर्मल कौन कौन पढ़ेगा? यहाँ पे पढ़ेंगे मदनिया मदनियान, बसरियान, शामिर हफ्स। शाबाश। ठीक है, नॉर्मल पढ़ने वाले मदनियान, वसीयन, शामी और हफ्सा ऊपर लिख लें। आगे मक्की बताएं कैसे पढ़ेंगे? जबरीला वज जब जबरा वज वजबराइला। जबरीला वजब सायरा ठीक रीला पढ़ रही है। हाँ, बाकी बताएं जुम और इमाम कैसे? वजबरीला। वजबरीला हाँ वो। जबरी अनमोल जरा पढ़े। वजब रईला। वजबरीला।
ना ना उसका मक्की का पढ़ना है। मक्की का। वजबरीला। शाबाश। वजब ठीक है, मक्की पढ़ेंगे वजबरीला। शोभा कैसे पढ़ेंगे? वजब इला व- वजब वजबराइला। शाबाश। वजबराइला। वजबरीला। और असहाब कैसे पढ़ देंगे? वजब रईला वजबराइला। सबसे आसान। वजबरीला। जब अच्छा, फिर आगे आए जरा। वजबरीला व मीकाला। ठीक है, मीकाल को, मीकाल को नॉर्मल पढ़ेंगे बसरियान और हफ्स। मीकाल को नॉर्मल कौन पढ़ेगा? बसरियान और हाफ्स नॉर्मल। बसरियान और हफ्स नॉर्मल। नॉर्मल। किस किस नॉर्मल पढ़ना है मीकाइल कलमा को? बसरियान प्लस हफ्स। बसरियान प्लस हफ्स में मीकाल नॉर्मल पढ़ना है। अच्छा, फिर वदनियान देखें कैसे पढ़ेंगे, नीचे देखें क्या लिखा हुआ है। मी मिकाइला। मीकाइला। ठीक है, लंबा नहीं करना ई को। और देखिए मद मुत्तसिल भी बन रही है ना, मैम ने मद भी जी डाली हुई जी। है, तो मद का ध्यान रखिएगा। मीकाइला कैसे? मी का मिकाइला। मेरे पास ना लिखा हुआ है एक साथ में, ये समझ नहीं आ रही अब मत कहाँ पे बनेगी। कहाँ पे आपने लिखा हुआ है? मेरे कुरान पे लिखा हुआ है मी का के ऊपर खड़ी अलिफ लिखा हुआ है, फिर या नहीं डाला हुआ, फिर मीका पे लाम। नहीं, आप कुरान पहले से साइड पे लिखेंगी ना, आप ऊपर क्यों लिख रही हैं? ऊपर सिर्फ बस्तियान और हफ्स लिखें, बाकी सारा साइड पे लिखें जैसे मैंने लिख के भेजा हुआ है। नहीं, मैं तो कॉपी पे लिख रही हूँ साथ साथ। अच्छा, बस जैसे मैंने कुरान स्क्रीन पे दिखाया है ना वैसे लिखें, शाबाश। मी का इला। हम्म स्क्रीन शेयर करने का मकसद ये होता है कि लड़कियों देख लिया करें स्क्रीन को एक नज़र, आपके काम की चीजें दिखाई भी होती हैं। चले, हो गया, मदनियान का लिख लिया। जी ये लिख लिया। हम्म फिर आगे मक्की शामी शोबा असहाब कैसे पढ़ेंगे? मक्की शामी शोबा असहाब। मी का ये हार डाला हुआ है आगे। नहीं नहीं, हाँ नहीं है, देखिए गौर करें क्या लिखा हुआ नहीं समझ आ रही ना इसमें। मीम मीकाइला। है। हाँ जी, शाबाश। सहर। या है। अच्छा याय का या, हमजा और याय का इजाफा, ये हमजा के साथ या का इजाफा। मी का इला। हाँ जी, ठीक है, लिख दिया। जी फिर बाद में कुरान चलो बस यहीं तक था आप लोगों का। को है।